बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल हनान चौधरी, PNN डिजिटल मीडिया टीवी से। पाकिस्तान में नए माली साल का बजट बिल्कुल करीब करीब है। नए माली साल का बजट असम्बली में पेश किया जाएगा, उसके बाद मंजूरी के मराहिल हैं। इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान का गुड्स ट्रांसपोर्ट सेक्टर नए माली साल के बजट के हवाले से हुकूमत से किस तरह की पॉलिसीज़, किस तरह का रिलीफ और किस तरह की सब्सिडीज़ का ख्वाहिशमंद है, ये जानने के लिए आज हम मौजूद हैं चेयरमैन पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन नबील महमूद तारक साहब के साथ। चेयरमैन साहब, वक्त देने का बेहद शुक्रिया। आप पाकिस्तान के गुड्स ट्रांसपोर्ट सेक्टर को लीड करते हैं। हुकूमत से नए माली साल के बजट में अपने बिजनेस सेक्टर के लिए किस तरह का रिलीफ और किस तरह के फैसले आप चाहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जी। देखें जी, बजट आ रहा है और मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो पॉलिसीज़ बन रही हैं वो बिज़नेस कम्युनिटी के लिए, इंडस्ट्री के, चाहे वो ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री हो, चाहे वो आपकी टेक्सटाइल की इंडस्ट्री हो, चाहे वो ताजिर हो, उसके लिए एक अच्छा पैकेज आना चाहिए जिससे आपके मुल्क का जो पहिया है वो बेहतर चल सके। जी बिजनेस वॉल्यूम आपका बढ़ेगा तो आपका टैक्स बढ़ेगा। जी अगर आप मज़ीद टैक्सेस लगाएंगे और बिजनेस का वॉल्यूम कम होगा, आपका रेवेन्यू कम इकट्ठा होगा, उसका फिर बोझ क्या आता है कि उसका बोझ हमें दीगर जो हमारे डीजल की मद में, हमारे बिजली के बिलों की मद में, हमारे गैस की बिलों के मद में हमें गवर्नमेंट आवाम से, कारोबारी तबके से इकट्ठा करती है, जो कि इस वक्त एक मुश्किल तरीन मसला है। मैं समझता हूँ कि हमारी जो ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री है अरबों रुपए का टैक्स अदा करती है। हमें इन्होंने, गवर्नमेंट ने एक पॉलिसी निकाली है जो कि ज़ीरो मार्कअप के ऊपर गाड़ियाँ दे रहे हैं। मैं समझता हूँ कि इसको एक्सटेंड करना चाहिए गवर्नमेंट को इस बजट में। हमें कमर्शियल व्हीकल पे जो ड्यूटियां हैं वो 250%, 300% वो कम करनी चाहिए। हमें टायरों के ऊपर गवर्नमेंट ट्रांसपोर्टर को कमर्शियल व्हीकल के जो टायर हैं उस, क्योंकि बहुत महंगे हो चुके हैं, उसमें हमें ड्यूटी कम की जाए, ऑटो पार्ट्स में ड्यूटी कम की जाए, और जो ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री है इसको बकायदा एक इंडस्ट्री डिक्लेयर किया जाए। जो मराहत एक टेक्सटाइल इंडस्ट्री को मिलती है, दीगर इंडस्ट्री को मिलती है, मैं समझता हूँ कि वो ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री को भी मिलनी चाहिए। और इस वक्त हम वज़ीर आज़म साहब से बहुत उम्मीदें लगा के बैठे हैं, वज़ीर ख़ज़ाना साहब से उम्मीदें लगा के बैठे हैं कि इस वक्त बिजनेस और जो गवर्नमेंट है एक दोस्ताना बजट आएगा जो कि आपके मुल्क के मैशियत के पहिए को चलाएगा, और ना सिर्फ चलाएगा बल्कि तेज़ी से चलाएगा। अगर ये हम आपस में मिल बैठ के इसके ऊपर मशावरत करके और आवाम के ऊपर टैक्सों का कम से कम बोझ डालेंगे तो हमारा जो रेवेन्यू है वो ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ेगा और आपको टैक्स भी उतना ज़्यादा इकट्ठा होगा। पाकिस्तान का, लाहौर का गुड्स ट्रांसपोर्ट सेक्टर इस वक्त इन तैयारियों में है कि नबील महमूद तारक साहब लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री में जाएं और जाकर वहाँ पर यही आवाज़ उठाएं जो आवाज़ वो मुख्तलिफ सरकारी हुकूमती फोरम्स पर उठाते हैं। वो आवाज़ गुड्स ट्रांसपोर्ट सेक्टर के हकूक़ की है, हक तलफियों की है, नाइंसाफ़ियाँ ख़त्म करवाने की है। इलेक्शन LCCI की तैयारियां प्याफ का अलम थामे आप कर रहे हैं। मियां अंजुम नसार के क़यादत में कैसी कामयाबी LCCI में प्याफ और अलाइंस समेटने जा रहा है, तैयारियों के हवाले से बता दें। देखें जी, अल्हम्दुलिल्लाह कि इलेक्शन तो स्टार्ट हो गया है 2026-27 का, और 2 साल के लिए। और मैं समझता हूँ कि जितना काम इस 2 सालों में प्याफ PPP अलाइंस ने किया है, इससे पहले तारीख नहीं मिलती। ये यानी कि जब इलेक्शन जीता, एक तारीखी इलेक्शन जीता, इसका जो काम हुआ है 2 सालों में वो भी एक तारीखी रकम जो है ना, वो कह लें कि इस वक्त रकम कायम की है कि आपने जितना मिनिस्ट्रों को, ब्यूरोक्रेसी को, बिज़नेस कम्युनिटी के लिए जो जो अदारे इस वक्त एक्टिव हैं उनको बुला के उन तक जो मैसेज दिए गए हैं, उन तक जो बात पहुंचाई गई है, वो मैं समझता हूं कि इससे पहले ना हुआ है ना होगा। और आने वाले वक्त में अल्हम्दुलिल्लाह कि मियां अंजुम नसार साहब एक, मैं हमेशा से कहता हूं कि यार वो एक बहुत बड़ी शख्सियत है, कारोबारी तबके के हवाले से, कारोबार के हवाले से, और पूरे मुल्क की मैशियत को वो समझते हैं। अगर मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट उनकी मशावरत पे, उनके मशवरों पे अमल करे तो हमारा बिज़नेस 4 गुना बढ़ सकता है। हमारी जो
پیاف ہے، پیاف فیملی ہے، الحمدللہ ہم ایکٹیو ہو چکے ہیں. اپنے بزنس کمیونٹی کی جو مشکلات ہیں وہ مختلف اداروں کے ساتھ، گورنمنٹ کے ساتھ ٹیبل پہ بیٹھ کے ان کو اس بجٹ میں ریلیف دلانے کے لیے جو ہمارے فہیم الرحمان سہگل صاحب ایکٹیویٹی کر رہے ہیں وہ میں سمجھتا ہوں قابل دید ہے. اور اگر آنے والے وقت میں اسی طرح ہمارا جو میں سمجھتا ہوں کہ تسلسل ٹوٹنا نہیں چاہیے، کیونکہ اس وقت جو ورلڈ وائڈ جو جنگ کے اثرات ہیں وہ پوری دنیا پہ اس وقت اس متاثر ہو رہے ہیں لوگ. اور ہمیں اس وقت کوئی چینج میں نہیں سمجھتا کہ ہماری آنی چاہیے. اور انشاءاللہ جو میاں انجم نثار صاحب کی قیادت میں اور اپنا علی حسان جو ہمارے الائنسی ہیں ان کے ساتھ مل کے انشاءاللہ آنے والی گورنمنٹ یعنی کہ جو اقتدار ہے وہ بھی ہمارا ہی ہوگا، پی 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 الائنس کا. اور انشاءاللہ اس سے بہتر ہم خدمت کریں گے اپنی تاجر برادری کی، انڈسٹری کی اور تمام شعبہ روزگار سے وابستہ لوگوں کے لیے. الحمدللہ ایک پروفیشنل، ایک منجھی ہوئی ٹیم ہے، ایک ویژن رکھنے والی ٹیم ہے اور الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اس کا مقابلہ نہیں ہے. چیئرمین صاحب، لاہور کو، پاکستان کے گڈس ٹرانسپورٹ سیکٹر کو اور بزنس سیکٹر کو یہ بتا دیں کہ گڈس ٹرانسپورٹ سیکٹر کے حقیقی نمائندے کون ہیں. بہت ساری ایسوسیشنز ہم بھی دیکھتے ہیں، لوگ بھی دیکھتے ہیں. ذرا آپ لاہور کو، اہل پاکستان کو ذرا بتایا جائے آج کہ آپ کی جو خدمات ہیں، جس جرات کے ساتھ آپ ابھی بھی ایک اہم میٹنگ کے بعد ہمارے ساتھ اس انٹرویو میں شریک ہوئے ہیں، تو ذرا بتا دیں کہ کیسی نمائندگی آپ گڈس ٹرانسپورٹ سیکٹر کی کر رہے ہیں. دیکھیں جی کہ الحمدللہ پاکستان گڈس ٹرانسپورٹ ایسوسیشن یہ 67 سے باقاعدہ ایک رجسٹرڈ تنظیم ہے اور 3 سال بعد ہمارے الیکشن ہوتے ہیں. جو بھی الیکٹ ہو کے آتا ہے وہ 3 سال اقتدار میں اپنی برادری کی خدمت کرتا ہے. پشاور سے، کراچی سے لے کے پشاور تک الحمدللہ آپ نے دیکھا ہے کہ ہر محاذ کے اوپر اللہ نے لاہور کو عزت دی کہ ہماری قیادت میں ہم نے لیڈ کیا ہے. ہم نے لوگوں کے جو ٹرانسپورٹ کے مسائل ہیں وہ گورنمنٹ تک، اعلیٰ حکام تک، بیوروکریسی تک ٹیبل پہ بیٹھ کے ان تک پہنچائے ہیں اور اس کا ریلیف لے کے دیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ باقی دیگر جو تنظیمیں ہیں، کوئی ورکر ہے، کوئی ڈرائیور ہے، کوئی مختلف لوگ، کوئی اپنا کوئی 2 4 4 10 لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے تو وہ اپنا ایک شو کرتے ہیں جی کہ ہم ایسوسیشن ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے. باقاعدہ آپ آئیں، آپ کے الیکشن ہمارے مقابلے میں آئیں، الیکشن لڑنے کے بعد آپ جیتیں، آ کے اقتدار کریں. لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے کہ جناب میں اپنی ایک اینٹ کی مسجد بنا کے بیٹھ جاؤں، وہ دوسرا بیٹھ جائے. ہم نے دیکھیں برادری کی خدمت کرنی ہے، تاجر جیسے ہیں تاجروں کی خدمت ہونی چاہیے، انڈسٹری کی خدمت ہونی چاہیے. جو لوگ ہمارے اوپر اعتماد کرتے ہیں، ہمیں سیٹوں پہ لے کے آتے ہیں، الحمدللہ سر اس میں یہ ضرور کہوں گا کہ پروفیشنل لوگ ہونے چاہیے، ایک ویژن کے ساتھ، ایک تجربے کے ساتھ. الحمدللہ ہم گراؤنڈ ریئلٹی کی بات کرتے ہیں. ہم کبھی وہ ہوائی باتیں نہیں کی. جو روڈ پہ ہمیں مشکلات ہوتی ہیں وہی ہم آگے انتظامیہ تک، گورنمنٹ تک پہنچاتے ہیں اور وہ سنتے ہیں. اور ہمیشہ آپ لاجک سے بات کریں. اور یہ باقی دیگر جتنے بھی تنظیمیں اپنا کہہ رہے ہیں جی آ کے نام بنانے کی کوشش کرتی ہیں، بتانے کی کوشش کرتی ہیں، میں نہیں سمجھتا وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، ہم ان کو اختلاف نہیں کرتے. لیکن بات یہ ہے کہ مل کے یونٹی کے ساتھ آپ آئیں، اپنی تنظیم کے ساتھ، پاکستان گڈس ٹرانسپورٹ ایسوسیشن کے ساتھ کندھا سے کندھا ملا کے چلیں تاکہ ہم برادری کی بہتر خدمت کر سکیں، ان کو ریلیف دلا سکیں، ان کی مشکلات ہیں اس کا ازالہ کر سکیں. چیئرمین پاکستان گڈس ٹرانسپورٹ ایسوسیشن نبیل محمود طارق صاحب ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ ہماری ایسوسیشن جینون سٹیک ہولڈرز ہے، اور جس طرح انہوں نے 1967 سے پاکستان گڈس ٹرانسپورٹ ایسوسیشن کے فعال ترین کردار کے حوالے سے بتایا ہے، تو اسی طرح یونینیمسلی اگر گڈس ٹرانسپورٹ سیکٹر اور ٹرانسپورٹرز مل کر ایک ایسوسیشن کے ساتھ ایک آواز ہو کر اپنے حقوق کی جنگ لڑتے ہیں اور اپنے مسائل کی سنوائی چکتے ہیں، تو ایک یکجان ہو کر بزنس کمیونٹی اور چیمبر لیڈرشپ کے شانہ بشانہ گڈس ٹرانسپورٹ سیکٹر اور ٹرانسپورٹرز کے مسائل اسی صورت حل ہو سکتے ہیں جب اتحاد اور اتفاق کے ساتھ اس کمیونٹی کا مقدمہ اعلیٰ حکام کے سامنے لڑا جائے. ہم امید کرتے ہیں کہ گڈس ٹرانسپورٹ ایسوسیشن جس طرح کا متحرک رول پلے کر رہی ہے، اس سے پاکستان کا گڈس ٹرانسپورٹر مسائل سے باہر آئے گا اور ملکی معیشت میں اپنا متحرک، مثبت اور فعال ترین کردار ادا کرے گا. عبدالحنان چودھری کو دیجیے اجازت، آپ سے ہوگی پھر ملاقات. اللہ نگہبان.